नाज़रीन, होगा वही जो इमरान खान कहेगा। बैरिस्टर गौहर ने ये पैगाम जारी कर दिया और उन्होंने कहा कि हर हालत में इमरान खान के ऑर्डर माने जाएंगे। पाकिस्तान तरीके इंसाफ में किसी भी किस्म की कोई तकसीम नहीं। नाज़रीन, दूसरी जानिब जिनको सजाएं सुनाई गई, उन्होंने कहा हमारे लिए ये जो सजाएं हैं ये काबिल फख्र है, ये ऑनर है हमारे लिए, और हम हर हाल में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के और इमरान खान के नजरिए के साथ खड़े रहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तानी अवाम की ये बदकिस्मती है कि इनको हमेशा अरबों खरबों रुपए का चूना लगाया जाता रहा है। चीनी स्कैंडल में जो दरामदी टैक्स है ये 18% से 0.2% किसने किया? चीनी दरामद करने की इजाजत किसने दी और बरामद करने की इजाजत किसने दी? अरबों खरबों के बेनिफिट्स किसने लिए? एक होशरुबा रिपोर्ट है जो शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। डिटेल्स शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तरीके इंसाफ। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो मौजूदा चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर, उन्होंने कहा कि सेनेट की ये जो लिस्टें बनी थी ये इमरान खान की मर्जी से बनी थी और ये ऑलरेडी इससे पहले डिसाइड कर लिया गया था। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में जो कुछ भी होगा वो बानी चेयरमैन और पैटर्न इन चीफ इमरान खान की मर्जी से होगा। इमरान खान की मर्जी के बगैर पीटीआई में पत्ता भी नहीं हिल सकता, ये बैरिस्टर गौहर ने कहा। और नाज़रीन, अब चैम गोइयां ये हैं, अली अमीन गंडापुर भी आज बेचारे बड़े परेशान दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि जी देखें, मुझ पे पार्टी के अंदर से ही मेरी टांगें खींची जा रही हैं। मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि इमरान खान और पार्टी के लिए कुछ पॉजिटिव किरदार अदा कर सकूं, लेकिन मेरे कुछ साथी वो मुझसे खुश नहीं हैं। साथ ही साथ नाज़रीन, आज अली अमीन गंडापुर और इसके अलावा उमर अयूब समेत चंद और साथियों के भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और अदालत ने इनकी गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी हैं। दूसरी जानिब जो केपीके में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, उसमें पीपल्स पार्टी, एएनपी और जेयूआई थे। उन्होंने कहा हम तो नहीं जा रहे। नाज़रीन, कुछ ना कुछ चल रहा है, कहीं ना कहीं चल रहा है। अब आपको ज़ाहिर की लगता है, जिस तरह मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में ये कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने ये कहा कि अब हमारी बारी है और हमारे हालात अच्छे हैं, पिंडी वाले भी हमारे साथ हैं, अदलिया भी हमारे साथ हैं, तो इमरान खान को रगड़ दो। ये बहुत बड़ा एक बयान है जो मियां नवाज शरीफ साहब ने दिया। अब इसका मतलब तो वाज़ेह है कि 26वीं आईनी तरमीम आ गई। जो सुकम 26वीं आईनी तरमीम में रह गए, सुकम से मुराद है पीएमएलएन के इक्तदार को जो तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो चीज़ें, जो कमियां बेशियां रह गई 26वीं आईनी तरमीम में, हुकूमत वो कह रही है कि हम 27वीं आईनी तरमीम में वो उसको दूर कर लेंगे। इट मीन्स दैट आइन और कानून कोई पाकिस्तानी अवाम के लिए या पाकिस्तानी अवाम की इस्लाह बहबूद के लिए नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार के लिए। और इसका वाज़ेह सबूत है आज का मौजूदा चीनी स्कैंडल। नाज़रीन, 200 रुपए किलो होगी चीनी, यानी कि डबल सेंचुरी क्रॉस कर गई। और ये जो 200 रुपया रेट है, इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मौजूदा हुकूमत है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने उन्होंने कहा कि हमें वो बंदे तो दिखाएं जिन्होंने चीनी दरामद करने की इजाज़त दी। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि वो कौन लोग हैं जिनके कहने पे ये जो 18% टैक्सीज हैं ये 0.2% कर दिए गए। नाज़रीन, इमेजिन करें कि जब एक सहाफ़ी ने, एक दोस्त था हमारा, उसने कहा कि ये जो लग्जरी गाड़ियां हैं इनके ऊपर कोई 22% टैक्स था। एक दोस्त ने, किसी हुकूमत के बहुत करीबी सहाफ़ी ने बाहर से गाड़ी इंपोर्ट करनी थी, उसने कहा खुदारा मेरे ऊपर रहम करें और ये जो 22% टैक्स है इसको कुछ दिन के लिए आप महदूद कर दें। तो नाज़रीन, वो जो टैक्स है वो 22% से सीधा सीधा 0.22% कर दिया गया था। इस तरह से अपनों को अकोमोडेट किया जाता है इस मुल्क में। और चीनी दरामदी जो टैक्स है वो 18% से सीधा सीधा 0.4%। इमेजिन करें कि किस तरह से ये एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। और चीनी वाले जो सरकार है उसमें किसी को भी अचंभे की बात नहीं है। जहांगीर तरीन साहब की फैमिली इन्वॉल्व है और जो मोस्टली शुगर मिल्स हैं वो मियाँ साहिबान की हैं या जरदारी फैमिली की हैं। और इसके अलावा जो भी लोग इसमें शामिल है, एक चीनी की जो शुगर मिल है वो लगाने के लिए अरबों खरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है। इट मीन्स कि कोई आम या आम से ऊपर कोई थोड़ा सा खास आदमी भी शुगर मिल नहीं लगा सकता। इट मीन्स दैट कि जो शुगर माफिया है ये बहुत ही तगड़ी है, डोमिनेंट है। नाज़रीन, अवाम के लिए कोई रिलीफ नहीं है। चीनी 200 रुपए किलो है। जो आटा इमरान खान के दौर में 1000 रुपए 20 किलो का आता था, वो आज 1900 रुपए का है, मुकम्मल सब्सिडीज के बाद भी। पेट्रोल आप देख लें कहाँ पे चला गया है। लेकिन इसके बावजूद भी हुकूमत एक चीज पे मुनहसर है,
وہ کہتی ہے اکنامیکل ریفارمز ہو رہی ہیں, حالات بہتر ہو رہے ہیں. انڈاؤٹڈلی عام عوام تک جو اس کے اثرات ہیں وہ تو نہیں پہنچ رہے. گزشتہ 3 سال میں جو حالات گریجولی آہستہ آہستہ خراب سے خراب تر ہوتے گئے ہیں اور اب خراب ترین ہو چکے ہیں. یہی وجہ ہے کہ عوام پریشان ہے. اب ہم آ جاتے ہیں پولیٹکس کی جانب. ناظرین, جن کو سزائیں سنائی گئی, یہ کہا جا رہا تھا, سنا جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اب جا کے ہی وہ کوئی معافی تلافی کے لیے کوئی رجوع کر لیں. عمر سرفراز چیمہ نے کہا کہ یہ جو سزائیں ہیں یہ ہمارا حوصلہ کم نہیں کر سکتی, یہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے. ہم پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ ہم عمران خان اور عمران خان کے نظریے کے ساتھ آج بھی ڈٹ کر کھڑے ہیں, اور کل بھی کھڑے تھے, اور انہوں نے کہا ہمیشہ کھڑے رہیں. یہ سزائیں ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی. ناظرین, دوسری جانب اب میں آپ کو کنکلوڈ کرتا ہوں کہ آنے والے چند دنوں میں ہونے کیا جا رہا ہے. ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی کے لیے جو ایکسیپٹنس ہے پی ایم ایل این کی وجہ سے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت چلتی رہتی ہے, کہیں نہ کوئی نرمی بھی پیدا ہونے کی کوشش ہوتی ہے, تو اس کو جو میاں نواز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کا وہ بیان جس میں انہوں نے کہا جی کہ رگڑا لگا دو, وہ رگڑ کے رکھ دیتے ہیں. اور پی ایم ایل این کسی بھی صورت میں نہیں چاہے گی کہ پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے قریب آ سکے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ مایوسی گناہ ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے آنے والے وقتوں میں چند اچھی خبریں آ رہی ہیں, اور ان میں سے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ پارٹی میں جو ڈویژن تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے. اور عمران خان نے کہا کہ جو لوگ پارٹی میں منفی کردار ادا کر رہے ہیں, نہ صرف ان کو پارٹی سے نکالوں گا بلکہ مستقل طور پہ ان کو فارغ کر دیا جائے گا. اٹ مینز دیٹ کہ آہستہ آہستہ پاکستان تحریک انصاف نے جو غلطیاں کی ہیں وہ دور ہوتی جا رہی ہیں. اب میں ایک بات بتا دیتا ہوں ناظرین, ایک تو یہ کہ گزشتہ 3 سال سے پی ٹی آئی کے اوپر اتنا شدید کریک ڈاؤن ہے کہ اب یہ سزائیں کیا تھا, کیا یہ 2 سال سے یہ جو بیچارے لوگ ہیں یہ تو آلریڈی جیلوں میں, اور 9 مئی کا جو انسیڈنٹ ہے وہ 2 سال پرانا ہو چکا ہے. جب کوئی چیز اتنی پرانی ہو جائے تو وہ سزائیں بے معنی لگتی ہیں. اگر یہ 9 مئی واقعی اتنا کوئی شدید قسم کا کوئی ان کے پاس ثبوت تھے اور وہاں پہ ان کے پاس ایویڈنسز موجود تھے تو 3 مہینوں میں تب کیوں نہیں سزائیں دے دی گئیں؟ ناظرین, جو مین گواہ ہے اس نے, بیرسٹر گوہر نے یہ کہا, انہوں نے کہا کہ جو مین 9 مئی کا گواہ ہے اس نے فیصلہ آباد میں کوئی اور تعداد بتائی جو میٹنگ کی, گجرانوالہ میں اس نے کوئی اور گواہی دی ہے, لاہور میں اس نے کوئی اور گواہی دی ہے, اور پنڈی میں اس نے کوئی اور گواہی دی ہے. کہیں وہ کہتا ہے 12 لوگ تھے, کہیں وہ کہتا ہے 44 لوگ تھے, اور کہیں وہ کہتا ہے 30 لوگ تھے. اٹ مینس کہ ناظرین, تمام تر گواہوں اور ثبوتوں کی عدم دستیابی کے باوجود بھی ان لوگوں کو سزائے ہو جانا, اٹ مینس دیٹ اب اگر تو ہم حقائق دیکھیں تو پی ٹی آئی کے لیے سختی ہے. لیکن دوسری جانب عمران خان نے کہا کہ میری سب سے بڑی پاور اور اسٹرینتھ میری عوام ہے, اور میں عوام کی امیدوں پہ پورا اتروں گا, چاہے مجھے اس کے لیے جتنی بڑی بھی قربانی دینا پڑے میں دینے کے لیے تیار ہوں. ناظرین, یہ تو تھی عمران خان اور پاکستان کی سیاست کی صورتحال. جو عوام کی صورتحال ہے وہ میں نے آپ کو چینی اسکینڈل میں بتا دی. اب اس میں ہو کیا رہا ہے کہ پاکستانی عوام کا نقصان ہو رہا ہے. یہ آپس میں جو سیاسی کشمکش ہے اس میں عوام کو جو ڈیلیورنس ہے وہ زیرو ہے. نہ ہی تو پنجاب میں کوئی بہتری آ رہی ہے, نہ ہی کے پی کے میں, نہ ہی سندھ میں, نہ ہی بلوچستان میں. حالات ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. ناظرین, اس دعا کے ساتھ یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے اس کا خاتمہ ہو. آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا؟ اگر آپ کے پاس بھی کوئی پولیٹیکل انفارمیشن ہے تو مجھے کمنٹ میں جا کے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. ہمیں سبسکرائب کریں اور اپنی آرا سے ضرور آگاہ کریں. اللہ اس ملک کا حامی ناصر.